बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अहले इस्लाम को 12 रबीउल अव्वल के मौके पर तमाम मुसलमान भाइयों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज तमाम अहले इस्लाम इस मौका पर इस तरह इकट्ठे होकर जुलूस निकालते ताकि फ्रांस के सदर को उस यहूदी ताकतों को ये खबर मिलती कि मुसलमान इकट्ठे हैं, जो यहूदी मुसलमानों के खिलाफ साजिश करते हैं, जो यहूदी मुसलमानों में आपस में फिरकावारियत करते हैं। आज उनको पता चलता कि मुसलमान एक हैं, मुसलमान एक पेज पर हैं। 2 अरब मुसलमान, वो मुसलमान अक़वाम, वो मुसलमान ताकतें, चाहे हमारा सऊदी अरब हो, चाहे हमारा दुनिया के जितना मुमालिक है, आज वो एक मैसेज देते कि हुज़ूर पाक की शख्सियत जिस अंदाज में रहमतुल आलमीन हमारी दुनिया में हमारे मुसलमानों के लिए रहमत बनकर आए हैं, तमाम नबियों के सरदार हैं, तमाम नबियों के इमाम हैं। तो आज हम इकट्ठे होकर इस बात का तहैया करते, अहद करते कि जो यहूदी हमारे मुसलमानों में तफरकाबाजी फैलाते हैं, उनको पता चलता कि हम मुसलमान इकट्ठे हैं और एक ही कलमा पढ़ते हैं, एक ही तौहीद पर यकीन रखते हैं, एक ही नबूवत पर यकीन रखते हैं, इमामत पर यकीन रखते हैं और सहाबाए किराम पर यकीन रखते हैं। हम उन सहाबियों का दुश्मन नहीं है जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा है। हमारे तमाम मुसलमान उलमाए किराम ने मुत्तहद होकर इस बात का तायीद किया है और बताया तमाम मुसलमानों को कि हम एक हैं और हम इकट्ठे रहेंगे और हमारा एक ही नारा है, हम एक ही जगह पर कायम हैं। इस हवाले से आज 12 रबीउल अव्वल तमाम मुसलमान अहले इस्लाम आज सारे हम जुलूस निकालते ताकि तमाम दुनिया को ये पता चलता, महसूस होता कि हम मुसलमान हुज़ूर पाक की शख्सियत को किस अंदाज से बनाते हैं। आज हमारे मुसलमान एक केक के जरिए हुज़ूर पाक का नाम लिख देते हैं, खाना काबा की शक्ल बना देते हैं और उस केक को हम काट रहे हैं। केक जरूर काटना चाहिए, विलादत जरूर बनानी चाहिए, ये चीज देखना चाहिए हम किस चीज को काट रहे हैं और नाम किसका है, इस चीज का ख्याल रखना चाहिए। अगर कोई सियासी जलसा हो तो हमारा मीडिया एक हफ्ता से पहले कैंपेन चलाता है कि फला हमारा सियासी जलसा है, फला हमारा प्रोग्राम है। तो ये कैंपेन चलनी चाहिए थी कि 12 रबीउल अव्वल की, जिस तरह फ्रांस के मलऊन सदर ने इस तरह की साजिश की है हमारे हुज़ूर पाक मामले पर, तो हम उस पर गारत भेजते हैं, हम उस पर बेशुमार करते हैं। तमाम मुसलमान इस बात पे मुतफिक होकर इस बात का तहैया करें, ऐड करें कि जितना भी यहूदी ताकतें हैं हम उनके खिलाफ हैं और हम मुसलमान इकट्ठे हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इकट्ठे रहेंगे। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसाला, या रसूल अल्लाह, नाराए हैदरी। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम अहले इस्लाम पूरी दुनिया के मुसलमानों को आज का रोज़े ईद सईद जश्न विलादत खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारकबाद पेश करता हूँ और तमाम मुस्लिमीन जहां ख़ुसूसन रहबर मुअज़्ज़म और जितने भी इस दुनिया में बसने वाले हैं जो रसूल गिरामी का नाम लेते और चूमते हैं,
ان کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں۔ آج 12 ربیع الاول کے دن مرحبا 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 مرحبا۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں دنیا کے ہر گوش و کنار سے سرکار کی آمد مرحبا، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اسی طرح کی مبارکبادیں اور نعرے گونج رہے ہیں پوری دنیا میں۔ میں شکر گزار ہوں تمام ان حضرات کا جو اس نورانی محفل و ریلی میں شریک ہیں، جو یہاں پہ موجود نہیں ہیں، اپنی دکانوں اور کاروبار میں مصروف ہیں، ان کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، کیونکہ حضور کی جو ولادت و سعادت ہے وہ کسی ایک شخص اور کسی فرقے سے متعلق نہیں ہے۔ ہمارا آج کا یہ پروگرام جو کافی عرصے سے جاری و ساری ہے، وحدت امت ریلی کا، جس کو آج ہم نے عنوان دیا ہے، اور ایک اس کو ہم نے احتجاجی ریلی کا بھی عنوان دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے خبروں میں سنا ہوگا کہ فرانس میں گستاخانہ خاکے شائع کیے گئے ہیں۔ یہ آج سے نہیں ہو رہا، بلکہ کافی عرصہ سے جو خصوصاً مغربی ممالک ہیں وہ اس طرح کی نازیبا حرکات کرتے رہتے ہیں۔ ہم آج کی اس ریلی کے ذریعے، جس کو ہم نے امت واحدہ کا نام دیا ہے اور احتجاجی ریلی کا نام دیا ہے، خصوصاً جو فرانس کا صدر ہے میکرون، راستہ دے دیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، مدنی کی آمد، مدنی کی آمد۔ اب میں دعوت دوں گا جام غلام علی صاحب کو کہ وہ آج کے حوالے سے آپ کے سامنے مختصراً بیان فرمائیں، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اختتامی بات کریں گے۔ جام غلام علی صاحب۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ آج 12 ربیع الاول سن 2020 بامقام ڈیرہ چنگی جامپور میں ایک عظیم الشان وحدت ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کا آغاز جامعہ صدیقۃ الکبریٰ جامپور سے یہاں تک ہوا، جو گزشتہ کئی سالوں سے جو یہاں پہ پاکستان میں روایتیں چلی آ رہی تھی کہ یہ چیزیں مخصوص کر دی تھی کہ شاید حضور کی جو شان میں ریلیاں ہیں وہ ہمارے اہل سنت بھائی کریں گے، اور جو امام حسین علیہ السلام کا غم ہے وہ شیعہ منائیں گے۔ تو جامعہ صدیقۃ الکبریٰ جامپور نے یہ اس بات کو شعور کرایا ہے کہ نہیں، حضور بھی ہمارے ہیں اور حسین بھی ہمارے ہیں، نہ حضور میں فرق ہے نہ حسین میں فرق ہے۔ جو حضور کو مانتا ہے وہ حسین کو مانتا ہے، جو حسین کو ماننے والا ہے وہ حضور کے ماننے والا ہے۔ تو جامعہ صدیقۃ الکبریٰ جامپور کو یہ اعزاز حاصل ہے، اس نے تمام امت کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا کہ آؤ
ہم سب مل کے شیعہ سنی کی تفریق کیے بغیر اور اس وحدت ریلی میں اکٹھے ہو کے تمام مسلمانوں کو یہ پیغام دیں کہ ہمارے آپس میں کوئی اختلافات نہیں ہے، کیونکہ حضور گرامی کا جو نام ہے، جس کی تمام امت جو ہے ماننے والی ہے، شاید کسی اور نام پہ اختلاف ہو یا نہ ہو، لیکن حضور کی ذات پہ جو کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کو اس بات کے علاوہ کسی بات سے غرض نہیں ہے کہ کس کی داڑھی بڑی ہے، کس کی چھوٹی ہے، کون ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہے، کون کھول کے پڑھ رہا ہے۔ آؤ مسلمانوں، ہم یہاں سب مل کے حضور کے نام پہ، جس کے نام پہ ہماری زندگیاں بھی قربان ہیں، اور جو لوگ حضور کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، آج کی اس عظیم و شان ریلی سے میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اے بدبختو، یہ حضور کی جو آج روز ولادت ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے باعث رحمت نہیں ہے۔ اللہ کا قرآن یہ فرماتا ہے وہ تو رحمت للعالمین ہے، وہ تو تمام دنیا کے لیے رحمت ہے۔ جو اللہ کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، جو رسول کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، اللہ نے تو اس ہستی کو اس کے لیے بھی رحمت قرار دیا ہے۔ تو آؤ آج اس مبارک دن کے موقع پر ہم تمام مسلمان مل کے اس بات کا عہد کریں کہ حضور خاتم النبیین کی شان میں جو بندہ بھی گستاخی کرے، ہم چاہے وہ اپنے ہاتھ سے گستاخی کرے تو ہم اس کا ہاتھ قلم کر دیں گے، وہ اپنی زبان سے گستاخی کرے تو ہم ان کی زبانیں گدے سے کھینچ لیں گے۔ اور یہ میکرون جو فرانس کا صدر ہے، جو اس وقت تمام مسلمانوں کا اس نے دل دکھایا ہے، میں آج جمپر کی سرزمین سے اس کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مسلمان اتنے باغیرت ہیں، تمہیں یہ سبق سکھا سکتے ہیں، اور یہ پوری دنیا سن لے کہ حضور کی شان میں جو شخص بھی گستاخی کرے گا وہ ناقابل برداشت ہے۔ اگر آپ میری اس بات سے متفق ہیں تو بھرپور نعرے کا جواب دیجیے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ تو آج کی اس وحدت ریلی میں جو جامعہ صدیقۃ الکبریٰ سے شروع ہوئی اور ڈیرہ چنگی جانپور میں اختتام پذیر ہوئی، میں تمام انتظامیہ اور میڈیا پرسنل کا، خصوصاً وقار اشاری صاحب کا اور جاوید صاحب کا خصوصی طور پر شکر گزار ہوں، اور ہمارے تمام جو مسلمان بھائی اور جو انتظامیہ اور پولیس کے افسران یہاں پہ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اور شیعہ سنی وحدت کا مظاہرہ کیا ہے۔ یہ اس ریلی کا اعزاز ہے کہ اس میں تمام لوگ شامل ہیں، اور ہم آج 12 ربیع الاول کی مناسبت سے حضور کے ہاں دست دعا ہیں، اے پیغمبر گرامی، اے خاتم النبیین، آج کی اس ولادت و سعادت کے صدقے ہمارے تمام مسلمانوں کے اختلافات دور فرما، ہمیں اتحاد و وحدت کے ساتھ رہنے کی توفیق فرما، اور جو آپ کی شان میں، صحابہ کی شان میں، اہل بیت کی شان میں جو شخص بھی گستاخی کرے، انشاءاللہ ہم اس کے بھی خلاف ہیں اور اس کو نیز کو نابود کریں گے۔ اور ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو، خصوصاً اس مملکت خداداد پاکستان کو اسی طرح زندہ و آباد و شاد رکھے، اور تمام مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق و یکجہتی پیدا کرے۔ اور اسی دعا کے ساتھ آج کی ہم اس وحدت ریلی کا اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں میں محفوظ رکھے۔ ہمارے درمیان مولانا نصر صاحب ابھی تشریف لائے ہیں،
उनसे गुजारिश करूंगा वो इख्तितामी दुआ फरमा दें। जामपुर में मदरसा जामिया सदीकातुल कुबरा के ज़ेर तमाम रबीउल अव्वल के हवाले से महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया, जिसमें ख़वातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की है। मज़ीद बात करेंगे जावेद इकबाल से। जावेद बताएगा। हम इस वक्त मौजूद हैं बस्ती गड्डन में जामा सदीकातुल कुबरा जो मदरसा है उसका ज़ेर एहतमाम आज ईद मिलादुल नबी का जो है एहतमाम किया गया है, जिसमें ख़वातीन की बड़ी तादाद जो है वो शरीक है। इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में जो है मुख्तलिफ जो ख़वातीन हैं वो अपने बयानात जो है ना वो पेश कर रही हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं प्रिंसिपल आज़ा मिस फरह रज़ा साहब। हम जी बाजी ये बताइएगा कि आज इस प्रोग्राम का जो है मकसद क्या है? कहा जा रहा है कि अब मुख्तलिफ फ़िक़्ह से ताल्लुक़ रखने वाले जो ज़्यादातर जो हैं वो यही कहा जाता है कि अहले सुन्नत जमात के जो है ना ईद मिलादुल नबी मनाते हैं। आज आप फ़िक़्ह जाफ़रा की तरफ से ईद मिलादुल नबी की ये महफिल मनाई जा रही है, क्या कहेंगे आप? जी एक्चुअली अस्सलाम वालेकुम। बात ये है कि देखिए आज बहुत बड़ा दिन है विलादत के हवाले से, क्योंकि तारीख के अंदर दो डेट्स मिलती हैं, एक 12 रबीउल अव्वल की और दूसरी 17 रबीउल अव्वल की। इसलिए आगे खुमैनी ने इनको यानी 12 और 17 के दरमियान हफ्ता वहादत शुमार किया था। दूसरी बात यह कि हम सब मुसलमान हैं, ठीक है, और नबी अल्लाह ने हमें वो अता किया जो सरदारुल अंबिया है। जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है उसे सीरत तैयबा पे चलते हुए और पैगंबर के उसवा पे चलते हुए हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, उम्मत वाहिदा की तरह रहना चाहिए, क्योंकि अरब के मुआशरे में जहाँ जहालत अपने जोर पे थी। जामिया सदीकातुल कुबरा जामपुर के ज़ेर एहतमाम बस्ती गड्डन से वहादत उम्मत रैली का इनकाद किया गया। रैली डेरा शुमाली चुंगी पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली से खिताब करते हुए जाम रज़ा गड्डन समेत दीगर ने कहा कि रैली का मकसद एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत मनाना है, दूसरा हम इस रैली से फ्रांसीसी हुकूमत की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखाना खाके शाया किए गए उसकी मजम्मत करते हैं और पाकिस्तान की हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो फ्रांसीसी हुकूमत से सिफारती ताल्लुकात ख़त्म करने का ऐलान करे और फ्रांस की मसनूआत के बाइकाट का भी ऐलान करे। रैली के अख्ताम पर उम्मत मुसलमान और मुल्क की सलामती के लिए दुआ भी कराई गई, जबकि 12 रबीउल अव्वल की खुशी में मिठाई भी तकसीम की गई।